अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये वॉचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा इसको धचका सेटबैक हम जिसके ऊपर बात कर रहे हैं गुज़िश्ता 2 रोज़ से, जब से ये फैसला आया है मखसूस नशिस्तों का, वो धचका लगा है, वो सेटबैक हुआ है लीगली स्पीकिंग। अभी तक कोई स्ट्रैटेजी पीटीआई की तरफ से नहीं बताई गई है कि इसको किस तरह से काउंटर किया जाएगा। गोया ये जो कल है पार्लिमानी पार्टी का इजलास, उसमें सुना यही है कि कोई हिकमत अमली और नया जो अब एक रोड मैप है उसकी तरफ कोई बातचीत की जाएगी और कंसेंसस डेवलप किया जाएगा। कई सारी आवाज़ें उठ रही हैं विद इन द पार्टी की जो मौजूदा लीडरशिप है उनको भी खासा आड़े हाथों लिया जा रहा है कि जिनकी वजह से वो कहते हैं ये सेटबैक हुआ। जैसे फवाद चौधरी साहब, उनको एक्सी में कहूँगी क्योंकि वो पीटीआई में ऐसा वापस नहीं आए हैं दोबारा जब से उन्होंने क्विट किया था 9 मई के बाद एक ट्वीट करके। तो फवाद चौधरी साहब भी बहरहाल ट्वीट्स वगैरह कर रहे हैं, वो भी तजावीज़ दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नई जो लीडरशिप है वो आगे आए। 3 लोगों के वो नाम दे रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी, असद कैसर साहब और आरिफ अलवी। ये तमाम तर वो नाम हैं जो कि अब नए कह रहे हैं कि फ्लोट किए जाएं। असेंबली से इस्तीफे, इस तरह की भी हम लोग सोशल मीडिया सार्फिन और जो पीटीआई के सिंपथाइजर्स हैं, वोटर्स हैं, वो उनकी तरफ से हम सुन रहे हैं कि रेजिग्नेशंस दिए जाएं। सिस्टम का हिस्सा जो है अब रहने में कोई पॉइंट नहीं है, पॉइंटलेस एक्सरसाइज है ये और उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। क्या करने जा रही है पीटीआई और क्या ऑप्शंस हैं पीटीआई के पास, सियासी तौर पर भी और लीगली भी? फिर एक और नाजरीन, एक और इसको सेटबैक ही कहेंगे क्योंकि ये इसको फौरी तौर पे देखते भी चलिएगा। हमने इनके चंद पॉइंट्स हैं, इनको हमने इकट्ठा किया है। जो जजेस के हवाले से सीनियरिटी नोटिफिकेशन जारी हुआ है और ऑफ कोर्स कि पीटीआई का सेटबैक है क्योंकि पीटीआई इस केस में पूरे जो ये प्रोसेस है और ये जो सीनियरिटी है जो लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र हुआ था मोअज़्ज़ज़ जज का, उस पूरे एक्सरसाइज के पीटीआई खिलाफ थी और कहते थे कि वो उनकी सीनियरिटी नहीं बनती। तो उनको अब ये भी एक और आज के रोज़ आप समझे एक सेटबैक ही है जो कि लगा है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जज सीनियरिटी तय कर दी है। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज डिक्लेयर हो गए हैं। जस्टिस सरफराज डोगर समेत दीगर 2 जजेस ट्रांसफर भी मुस्तकिल करार। जजेस सीनियरिटी तय करने का फैसला सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट जजेस सीनियरिटी के तयन का मामला सदर मुमलिकत को भेजा था। नोटिफिकेशन के मुताबिक जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज बन गए हैं और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी दूसरे नंबर पर हैं। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब सीनियरिटी में तीसरे नंबर पर हैं। नाज़रीन, ज़ाहिर है अगर नहीं होता ये ट्रांसफ़र तो मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी वुड हैव बीन द सीनियर मोस्ट, लेकिन इस ट्रांसफ़र के बाद जो सिचुएशन है वो पलट गई है और अब एक्सपेक्टेड यही है कि जो कायम मकाम चीफ जस्टिस के तौर पर काम कर रहे थे जस्टिस सरफराज डोगर, वो इसमें अब परमानेंट हो जाएंगे, मुस्तकिल हो जाएंगे। उनकी जो मतलब एक परमानेंस है उनको मिल जाएगी। ये एक पीटीआई के लिए सेटबैक है क्योंकि दे वर ऑलवेज वाउचिंग फॉर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, वो उसको इसी तरह से देख रहे हैं। इस पर बात रहेगी। और कुछ नाजरीन, अब ये भी सुनने में आ रहा है कि इस पूरे सिनेरियो की तब्दीली के बाद, मखसूस नशिस्तें अपने नाम कर लेने के बाद हुकूमती इत्तेहाद में खासी बर्फ पिघलने लगी है। इस सेंस में कि जो पीपल्स पार्टी कई मामलात पे पीएमएलएन से नाला रहती थी, उनमें कुछ कुर्बत और ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आती है और अब इस तरह की भी कुछ अफवाह गर्दिश कर रही है, कोई इस तरह की खबरें मौजूद हैं क्रेडिबल सोर्सेज से कि पीपल्स पार्टी शायद सोच रही है कि अब बाकायदा तौर पर काबीना का हिस्सा बना जाए और अपना जो अलायंस है वो पीएमएलएन के साथ हुकूमत में और ज़्यादा उसको मुस्तहकम किया जाए, उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाए। क्या अफवाह है, क्या र्यूमर मिल है? इस हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं वो काफ़ी टेलिंग हैं और विद वेरी क्रेडिबल सोर्सेस। ये भी देखकर हमारे पास जो है इस हवाले से पूछेंगे भी फिर सबसे कि इसमें कितना वज़न है इन खबरों में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाक और पंजाब हुकूमत में शमूलियत का नाजरीन अब है इम्कान। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाक और पंजाब हुकूमत में शमूलियत पर पार्टी क़यादत की सतह पर नून लीग से बातचीत हुई है। पार्टी ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी और नून लीग में वफाक और पंजाब में शमूलियत पर बात हुई। हुकूमत में शमूलियत के लिए दोनों पार्टियों की आला सतह की क़यादत में राब्ता हुआ है। ज़राए के मुताबिक नून लीग चाहती है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल हो जाए। ये ख्वाहिश नून लीग की नाजरीन खासी पुरानी है। पीपल्स पार्टी अभी तक तो इनकारी थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने हुकूमत में शमूलियत के लिए अब किसी हद तक लचक भी दिखाई है। पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत में शमूलियत के लिए मजीद बातचीत होने का इम्कान है और ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी की नून लीग से वफाक और पंजाब शमूलियत पर 20 रोज़ पहले ये जो बात है ये हुई थी और अब इस पे ऐसा लग रहा है कि कुछ मजीद पेशरफ्त हो सकती है गिवन के जो हुकूमती तमाम इत्तेहाद को कुछ फ़ायदे मिले हैं और कई ज़्यादा फ़ायदे मिले हैं। फिर JUI के हवाले से भी बात की जा रही है कि मौलाना साहब को जो ये सीट्स मिली हैं मखसूस नशिस्तों के बाद, क्या वो भी जो पावर गेम है उसमें और ज़्यादा वो कहीं
آ سکتے ہیں, کہیں ڈومینیٹ کر سکتے ہیں, ان سے کیا بات چیت چل رہی ہے؟ پی ٹی آئی سے شاید ان کی بات چیت, اب ان کے راستے اتنے اچھے نہیں ہیں جتنے پہلے کسی ٹائم پہ تھے. تمام بات پہ آج انشاءاللہ بات کرتے ہیں. سیاسی اور لیگل دونوں ایکسپرٹیز آج شامل گفتگو رکھیں گے, اور موقع کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے ہم نے سمجھا کہ ہم تینوں ان معزز پارٹیز سے جو ان کے رہنما ہیں, سینئر رہنما جو کہ لائرز بھی ہیں, تو آج ہمارے پاس ایک بہت قابل وکلا کا پینل شریک گفتگو ہے. فوری طور پہ ان کا تعارف آپ سے کراتی ہوں. نہال ہاشمی صاحب ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ ہیں, آپ کو بہت بہت خوش آمدید نہال صاحب. قادر منتخیل صاحب ناظرین پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ ہیں, آپ کو بھی بہت خوش آمدید قادر صاحب. اور اظہر صدیق صاحب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہوئے ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کو بھی ویری وارم ویلکم. نہال ہاشمی صاحب آپ کی طرف پہلے لاتی ہوں یہ معاملہ, یہ بتائیں کہ اب پی ٹی آئی آپ کیا سمجھتے ہیں لیگلی سپیکنگ ان کو اور کیا کرنا چاہیے, کیونکہ وہ تو یہ سمجھنے سے ہی قاصر ہیں جو پرسنٹیج آپ کی نہیں بنتی تھی اس سے کئی زائد آپ تمام جماعتوں کو اکثریت مل گئی ہے عددی طور پر ان مخصوص نشستوں کے حصول کے بعد. تو اب کیا ان کے پاس کارڈز کیا ہیں, لیگلی سپیکنگ کیا کارڈز ہیں, پولیٹیکلی سپیکنگ کیا کارڈز ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دیوار سے لگانے کا ان کا سلسلہ ہے جو ان کو ایک جاری ہے کافی ٹائم سے, یہ کب رکے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہر کسی کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی جدوجہد کرے, وہ پولیٹیکل ہو یا لیگل ہو, اس کو آپشن ہے ود ان دا فریم ورک آف ڈیموکریسی, ود ان دا فریم ورک آف کانسٹیٹیوشن. جہاں تک ریزرو سیٹ کا معاملہ تھا تو جو پشاور ہائی کورٹ کا ججمنٹ ہے وہ پریویل کر رہا اور کرنا بھی چاہیے تھا. اس کی وجہ ایک آئین میں بڑا کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ آپ الیکشن ہونے سے پہلے اپنی لسٹ دیں گے مائنورٹیز کی اور لیڈیز کی, جو پی ٹی آئی ایز اے پارٹی نہیں جمع کرایا اس نے. اور جب لوگ آزاد جیت کے آئے اور انہوں نے اسمبلی ہال میں حلف اٹھایا, دیکھیں حلف جب آپ اٹھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر کے اور گواہ ان کو بنا کر کے کہتے ہیں کہ ہم یہ حلف اٹھا رہے ہیں. حلف انہوں نے اٹھایا سنی اتحاد کونسل کا, اور پھر آپ کیا چاہتے ہیں کہ دوسرا حلف اٹھا لیں تاکہ ان کی ممبرشپ بھی چلی جائے. انہوں نے پھر حلف اٹھایا کہ ہم سنی اتحاد کونسل کے ممبران ہیں. اب سنی اتحاد کونسل نے تو اپنے کوئی لسٹ دیا ہی نہیں تھا, نہ انہوں نے کوئی الیکشن لڑا تھا, تو پھر یہ جو پریزمپشن پہ ہے کہ جی ووٹ چونکہ لوگوں نے دیا, یہ پھر نہیں چل سکتا ہے اس طرح. تو یہ بات ادھر ختم ہو جاتی ہے. اب جیسا ہے اسی بنیاد پہ ان کو چلنا ہوگا. اور دوسری بات پولیٹیکل, تو پولیٹیکل دیکھیے اگر پولیٹیکل ان کے ساتھ کوئی نقصان ہوا ہے تو ان کی اپنی وجوہات سے, دو وجوہات. ایک جو ان کی لیڈرشپ رہی ہے وہ بہت زیادہ ایگریسو تھی, اینٹی اسٹیٹ تھی, اینٹی ڈیموکریٹک تھی, اینٹی کانسٹیٹیوشنل تھی. کوئی بیہیویئر کنڈکٹ میں کہیں پہ کوئی جو جمہوری انداز ہے وہ اپنایا نہیں گیا. تو اگر آج وہ جیل میں ہے تو اپنے ماضی کے کرتوتوں کے ویسے ہیں کہ اگر انہوں نے پاکستان کی قوم کے خزانے کے 190 ملین پاؤنڈ میں غبن کیا ہو, اگر اس نے پاکستانی قوم کو کہا گیا ہو کہ اس پارلیمنٹ کو بھی آگ لگا دو, اس کو بھی آگ لگا دو, اس کو بھی توڑ دو, اس کو بھی پھوڑ دو, تو کوئی ان کو اس میں اندر نہیں رکھا گیا ہے کہ جناب جی ان کو ڈیٹینشن میں رکھا گیا ہو. نہال صاحب ایک بات آپ سے عرض ہے, یہ جو 190 ملین پاؤنڈ والی سزا ہے یہ تو ابھی ہوئی ہے نا, اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے ان کو تو تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں پابند سلاسل ہوئے ہوئے. تو یہ تو 190 ملین پاؤنڈز والی سزا تو چند ماہ پرانی ہے, اس سے پہلے سے ہی آپ کو پتا ہے وہ پابند سلاسل ہیں. تو یہی تو وہ کہتے ہیں کہ مطلب وہ وداؤٹ اینی رائم اور ریزن وہ جیل میں ہی ہیں سنس 2 ایئرز. یہ سٹیٹس کو ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو رہی. دیکھیے وہ ان کے اوپر اور بھی ایف آئی آرز تھے, ان کے اوپر اور بھی الزامات تھے, اس کے تحت وہ اندر گئے, ان کو بیل ملتی رہی, پھر بیل کینسل ہوتی رہی, پھر اسی دوران یہ 190 ملین والی جو ہے وہ کیس چل پڑا اور اس میں انہیں سزا ہو گئی. تو اب ان کو چاہیے یہ کہ اپنے پارٹی سے بات کرے سب سے پہلے. ان کی پارٹیاں 3 حصوں میں تقسیم ہے. ایک حصہ جو ہے ان کے رشتہ داروں کا ہے, ایک حصہ جو ہے وکلا کا ہے, جو وکلا بالکل نئے آ گئے اور آ کر کے کود گئے کہ ہم پارٹی کو قبضہ کر لیں گے. ایک حصہ ان کے وہ پارلیمنٹیرین کا ہے جو اس گیم میں آ کر کے پارلیمنٹیرین بن گئے, اور کہیں بہت دور رہ گئے پی ٹی آئی کے وہ کارکن, وہ عہدیداران جو کبھی عمران خان. آپ کی تو باتیں ویسے تھوڑی مشابہت رکھتی ہیں فواد چودھری صاحب کی تنقید سے. ان کو بھی وہ پارٹی میں نئے آئے وکلا اچھے نہیں لگتے. دیکھیں اب رہ گیا, دیکھیے ایک فرد کے لیے پاکستان جو آگے بڑھ رہا ہے, آج پاکستان بہت تیزی سے خطے میں بھی بہت مؤثر ہو گیا ہے اور ریجن میں بھی, اور گلوبلی ہمیں ریکوگنائز کیا جا رہا ہے. آج پاکستان کے وزیر اعظم جو شہباز شریف ہیں وہ وکالت کر رہے ہیں پاکستان کے 24-25 کروڑ لوگوں کی, اور ان کی وکالت مانی جا رہی ہے. آپ دیکھیں کل کی بات بتا رہا ہوں کہ جو ہمارے واٹر کا ایشو تھا وہ آربیٹریشن وہ ریزالو ہو گیا, ہمارے پاسپورٹ کے اسٹینڈرڈ بہت اچھا ہو گیا,
ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور پورے ریجن میں ہمیں عزت کی نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے. ہم فاتح ہو گئے. یہ وکالت کر رہے ہیں ایک فرد کی جو کہ ایک مجرم ہے اور کنوکٹڈ مجرم ہے. اسے چاہیے کہ وہ عدالت سے رجوع کریں, اپنے وکیلوں سے رجوع کریں. اور یہ آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی لیڈرز آپ ٹھیک ہو گیا, آپ کو لگتا ہے وہ ان کے پیچھے نہ آئیں زیادہ, لیٹ ہم بھی, ان کے کیسز وہاں عدالت میں چلتے رہیں, ان کو اپنی پارٹی لیڈرشپ اور ان کی پارٹی ڈیسیشنز پہ حاوی نہ ہونے دیں؟ یہ کوئی پہلا واقعہ تو نہیں ہے. اس سے پہلے عمران خان نے پاکستان کی تمام لیڈرشپ کو جیل میں رکھا, عورتوں کو ہسپتالوں سے گھروں سے اٹھا کے لے گئے. محمد نواز شریف صاحب جیل میں رہے, آصف صاحب جیل میں رہے, وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب باوجود اس کی عدالت کے وہ جیل میں رہے. تو پارٹی تو چلتی رہتی. یہ نہیں ہو کہ ایک فرد کے لیے پاکستان کو آگے آپ موو نہ کرنے دیں. اور ہمیں یاد ہے کہ جب ایک فرد بیٹھا ہوا تھا, اس کے ساتھ لوگ تھے, تو وہ کہتے کیا ہم ہندوستان, تو پاکستان مسٹ گو آن, not individual must go on. جب پاکستان آگے جائے گا تو انڈیویجلز بھی آگے جائے گا, اور ہماری یہاں ناانصافی نہیں ہوگی. انشاءاللہ سماج میں اگر آپ نے کوئی اچھے کام کیے تو آپ کو اس کا مقام ملے گا, مگر اگر آپ اپنے فرد خود غرضی کی سیاست کر رہے ہیں, اپنی ذات سے آپ آگے نہیں ہٹ رہے ہیں, تو پھر نہیں چل سکتا ہے. یہ ایک کلیکٹیو نیشن ہے. پوچھ لیتے ہیں قادر صاحب, یہ بھی بتائیں آپ کی نہال صاحب کی پارٹی سے کتنی دوستی اب ہونے والی ہے, کیونکہ یہ جو خبر ہے اس میں کتنا وزن ہے کہ آپ لوگ اب باقاعدہ حصہ بننے والے ہیں پارلیمنٹ کا, پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی, پارلیمنٹ کہہ رہی ہوں, کابینہ کا؟ ابھی تک تو کوئی پارٹی قیادت کی طرف سے ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے. ایون کہ پارٹی کے جو ترجمان ہیں یا ٹاک شو میں آنے والے لوگ ہیں, ان کو ایسے کوئی ہدایت نہیں ہے کہ ہم حکومت میں شامل ہو رہے ہیں. مگر اس سے پہلے ماضی میں آپ کو یاد ہوگا باقاعدہ ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا, اس میں باقاعدہ فیصلہ ہوا کہ ہم حکومت میں شامل نہیں ہوں. اب اگر دوبارہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا یہ فیصلہ دیتی ہے یا ہماری قیادت فیصلہ کرتی ہے تو یقیناً پھر حکومت میں شامل ہوں گے. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ تو میں کنفرم آپ کے اس فیصلہ نہیں ہوا ہے, مگر آگے چل کے کیا ہوگا اس کے بارے میں کچھ بھی کہا جا سکتا. یعنی کہ شمولیت ہو سکتی ہے, یہ دوستی آگے بڑھ سکتی ہے. آپ کی کیا تجویز ہے قادر صاحب؟ یہ کوئی لیگلی سپیکنگ مطلب پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں, جیسے بھی نہال صاحب نے بتایا, بہت دلائل دیے انہوں نے کہ کس طرح سے پی ٹی آئی کا تو حق ہی نہیں تھا ان مخصوص نشستوں پہ. پی ٹی آئی والے یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارا نہیں تھا تو آپ کا کہاں سے حق ہو گیا, کیونکہ مخصوص نشستیں تو اس تناسب سے پرسنٹیج سے ہوتی ہیں کہ جتنی آپ نے جنرل الیکشن میں سیٹیں جیتی ہیں, تو اس پرسنٹیج کو تو آپ نے دور بہت پیچھے چھوڑ دیا. تو اگر ان کو نہیں ملی تو یہ آپ کو بھی تو نہیں ملنی چاہیے. آپ کا اس پہ کیا رائٹ ہوا جو آپ تمام پارٹی جس رائٹ کو اتنے مطلب فخر سے آپ کلیم کر رہے ہیں سارے؟ مونا بہت اچھا کہ آپ نے ایک ایسا پینل تشکیل کی ہے جو تینوں وکلا ہے, اور یقیناً قانون آئین کی بات کریں گے. اگر آپ جسٹس فائز عیسیٰ کی فیصلے کو اور موجودہ کی یا جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلے کو آپ اکٹھا دیکھیں گے تو پھر تو کوئی نہیں ہوگا. ابھی حامد خان صاحب نے جس طرح سپریم کورٹ یا اینی بینچ میں جو آرگومنٹس کی ہے, وہ تو کسی طور پہ لگ نہیں رہتا کہ وہ ایک وکیل ہے یا وکالت والی آرگومنٹس کرے. وہ تو ایک پی ٹی آئی کی برکت کی حیثیت سے ایک جلسے سے خطاب کر رہا تھا. بار بار ججز کی ٹوکنے کے باوجود نہ وہ رولز کی بات کر رہے تھے, نہ سپریم کورٹ کے رولز کی بات کر رہے تھے, نہ آئین کی بات کر رہے تھے. تو ایسا تو فیصلہ نہیں ہوگا. اگر پی ٹی آئی کے ورکر کو خوش کرنے کے لیے میں آئے دن فیس بک میں دیکھتا ہوں کہ خان صاحب اگلے دن رہا ہو جائے گا, اگلے ہفتے رہا ہو جائے گا, تو یہ تو کارکنوں کو خوش کرنے کے لیے تو ضرور آپ آرگومنٹس بھی کر لیں فیس بک ہے. مگر جو فیصلہ ہے آئینی جو بینچ نے جو فیصلہ دیا ہے, دیکھیے مونا میں پریکٹیکلی مجھے نہیں پتا ہمارے دوسرے گیسٹ نیال ہاشمی صاحب الیکشن لڑ چکے ہیں, اظہر صدیق صاحب کو مجھے نہیں پتا کہ وہ الیکشن لڑے کہ نہیں لڑے. الیکشن کے فارم میں جب آپ فارم بھرتے ہو, آپ اسے ایک باکس ہوتا ہے, ایک خانہ ہوتا ہے, اس میں لکھنا پڑتا ہے کہ آپ آزاد ہو یا سیاسی پارٹی سے ہو. اگر پی ٹی آئی کی جو لوگوں نے جو سیاسی پارٹی ہے پی ٹی آئی لکھا, وہ تو اس سے پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے نے اس کو جو ہے وہ سیاسی پارٹی تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. جب انکار کر دیا اس کے بعد وہ ہو گئے آزاد. تو آزاد کے لیے پھر آئین میں یا الیکشن رولز میں جائز ہے کہ 3 دن. لیکن آپ کو قادر صاحب یاد ہوگا اس پورے فیصلے کے بعد ایک سپریم کورٹ نے ہی ایک تشریح بھی تو کی تھی جس میں یہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے تو کبھی نہیں کہا الیکشن کمیشن کو کہ یہ پارٹی ایگزسٹ نہیں کرتی, پارٹی ہے اپنی جگہ موجود ہے, ہمارے فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کیا گیا. وہ بھی تو ہوا تھا سارا کچھ. بہت ساری باتیں ایسی کہ وکلا سمجھتے ہیں, آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں. جس طرح جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے آئین کی قانون کی دھجیاں اڑا کے اور پی ٹی آئی کا ورکر بن کے جو فیصلہ کیا انہوں نے, اس کا کوئی قانون سے تعلق نہیں ہے.
یعنی جو آئین میں لکھا ہوا ہے یا الیکشن رولز میں لکھا ہوا ہے 3 دن کا ٹائم، یعنی کوئی بھی آزاد امیدوار 3 دن کے اندر کوئی پارٹی جوائن کر سکتے ہیں. انہوں نے اپنی گھر سے آئین بنا کے 15 دن دے دیا. پھر اس میں جو 2 ججز نے اختلافی نوٹ دیا ان کو بیچاروں کو تو ایسے سرزنش کی جیسا وہ جج نہیں ہو بلکہ ان کے سبارڈینیٹ کلرک ہو. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس فیصلے کا آئین سے کوئی تعلق نہیں تھا، نہ قانون سے تعلق تھا. وہ غصہ تھا کہ مجھے چیف جسٹس کیوں نہیں بنایا گیا، لہٰذا انہوں نے جو ہے نا وہ جو ہو سکے اس نے ووٹ کیا. تو میں سمجھتا ہوں، میں نے اس وقت بھی کہا ہے، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ اس فیصلے کا قانون سے آئین سے کوئی تعلق نہیں ہو. پھر ایک بات اور یاد رکھنا چاہیے آپ کے سننے والے کے لیے، تو ریویو کی بات ہے، ہو سکتا ہے اظہر صدیق صاحب بھی یہ بات کر لے کہ ریویو وہی بینچ سنتی ہے جو فیصلہ دیتی ہے، مگر جب اس کی ترمیم جو خود پی ٹی آئی اس کا حصہ تھی اور پی ٹی آئی کے گور خان اور روف حسن صاحب نے کہا کہ یہ تو مسودہ ہی ہمارا ہے، جب اس کی ترمیم میں یہ کہا گیا کہ ریویو کوئی بھی بینچ سن سکتا ہے، تو جیسا وہ ریویو وہ بینچ نہیں ہے جس نے فیصلہ دیے. رائٹ، ٹھیک ہو گیا، یعنی کوئی بھی بینچ سن سکتا ہے، وہی ہوا اس دفعہ بھی صحیح ہوا. جی اظہر صاحب، اگر آپ لوگ بھی اس بات پہ آمادہ تھے کہ ریویو کوئی دوسرا بینچ بھی سن سکتا ہے، تو اب اگر وہ ریویو آپ کے خلاف گیا، آپ کو اس کے اوپر مطلب اتنی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، قادر صاحب کا یہ ماننا ہے. دوسرا، ہم یہ بھی سن رہے ہیں استعفوں کی بھی باتیں دوبارہ آ رہی ہیں کہ آپ کی طرف سے کئی لوگ آپ کے یہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ اب سسٹم میں رہنے کا کوئی پوائنٹ نہیں ہے. آپ کی موجودہ قیادت پہ بشمول جو اتنے مطلب دگج وکلا پر مبنی ایک قیادت ہے، ان کے ہوتے ہوئے اس طرح کے لیگل سیٹ بیکس ون آفٹر دی ادر، ظاہر سوال تو بنتا ہے. بہت شکریہ. امید ہے کہ مجھے ٹائم اتنا ہی دیں گے. 2 لوگوں کا جواب دینا ہے. پہلے مسئلہ آئین سمجھنا اتنا آسان کام نہیں ہے. جو آئینی کیسز کرتے رہوں، رپورٹڈ ججمنٹیں ہوں، انہیں سمجھ ذرا آسانی سے آ جاتی ہے. اب آئین سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں میں آپ کو. آئین کا آرٹیکل 51 اور 106 بڑا کلیئر ہے، اور اس میں ٹائم لیمٹ اس کے اندر نہیں ہے. اس میں بتایا ہوا ہے کہ اتنی سیٹیں ہیں تو اتنی پرسنٹیج جو ہے وہ خواتین کو ملنی ہے اور اتنی ملنی ہے مخصوص نشستیں. یہ تبدیلی نہیں ہو سکتی. لیکن اس گھنونی پارلیمنٹ نے اور پاکستانی تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. کیا کیا اس پارلیمان نے سادہ اکثریت کے ساتھ. پہلے 2 طرف آپ کو پتہ ہے الیکشن 90 دن میں ہونے سے لکھا تھا. 90 دن میں الیکشن ہوئے، کوئی بولا ان میں سے وہ بھاری مرضی جب مرضی کر لیں، وہاں نظر نہیں آیا. اور یہ آگے جی 2 دن میں 3 دن کا 4 دن کا آئین آتا ہو تب ہے نا. آئین آتا ہو تب ہے. آئین کے اندر لکھا ہوا 256 آرٹیکل میں کہ اگر ٹائم نہ ہو، ٹائم اگر بڑھا بھی دیا جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اور اس سے چیز انویلڈ نہیں ہو جاتی ہے. اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جناب 4 کیسز میں سزائیں ہوئی. کہاں گیا سائفر؟ بڑا شورٹ پڑتے تھے ادھر کے کیس میں جو جھوٹ بولتے رہے لوگ ان میں سارے. کہاں گیا؟ بریت ہوگی نا. اس کے بعد باقی کیا رہ گیا؟ کون سا 190 ملین پاؤنڈ؟ وہ پیسہ یہاں پڑا ہوا ہے. وہ کون سا حکومت پاکستان کا پیسہ تھا؟ 1 روپیہ حکومت پاکستان کا پیسہ نہیں تھا. کیا اس میں منی لانڈرنگ میں کوئی سزا نہیں ہوئی؟ ملک ریاض نے اپنی مرضی سے پیسہ پاکستان بھیج دیا، پاکستان پیسہ آ گیا. جو باتیں ہم جو اور آپ غالباً میں مطلب اس لیے کہہ رہی ہوں فار فردر کلیئرٹی آن دس کہ آپ اس ایشو پہ آپ کو کافی معلومات ہیں، کیونکہ آپ آئی تھنک ملک ریاض صاحب کے ساتھ بھی آپ ان کو بھی لیگلی آپ ان کو ایڈوائز کرتے رہے. بالکل مجھے تو پتہ ہے نا ساری چیزوں کا نا. اب ان کو کوئی بینیفٹ نہیں دیا گیا اظہر صاحب. وہ کہتے ہیں کوئی خان صاحب نے انہیں بینیفٹ دیا، ورنہ یہ 190 ملین پاؤنڈ سے زیادہ پیسہ تھا. 1 روپے کا بینیفٹ نہیں ہے. کیونکہ انہوں نے ایک رقم جو وہاں سے ملی، وہاں سے برطانیہ سے آئی، وہ سیٹل کرنے کو استعمال ہو گئی، جو ان کا سپریم کورٹ نے ان کو فائن کیا ہوا تھا. ورنہ ان کو وہ دونوں فائن علیحدہ دینے پڑتے. وہ رقم آتی 190 ملین پاؤنڈ اسٹریٹ ٹو پاکستانی ایکسچیکر، اور جو وہ سیٹلمنٹ وہاں پر سپریم کورٹ کی تھی وہ علیحدہ رقم تھی. یہ کہتے ہیں یہ لوگ. نا پہلے تو بتائے کیا منی لانڈرنگ میں سزا ہوئی ملک ریاض کو پاکستان سے؟ نہیں ہوئی. کیا ایم سی اے نے پیسہ ضبط کیا؟ نہیں کیا. پیسہ تو خود واپس دیا. یہ دیکھیں یہ کہانی ہٹ جائے گی، اس پہ علیحدہ پروگرام کیجئے گا، میں فنگر ٹپ سے بتا دوں گا. میں صرف بتانا کیا چاہ رہا ہوں آپ کو. بڑی بات بینچ فکسنگ ہوتی تھی، پتہ یاد ہے آپ کو؟ بینچ فکسنگ ہوتی تھی. بینچ فکسنگ کا نظام لگایا گیا تھا. جسٹس عمر طاہر بندیال، چیف جسٹس جاز الحسن، جسٹس جاز الحسن، جسٹس ثاقب نثار، کیا سنتے رہتے نا. انہوں نے کیا انہوں نے تو کمال سے فکسنگ کر دی. آئینی کوٹے بنائی. ان میں یہ ججز سلیکٹ کیوں کی ابھی؟ آئین سارے بناتے، کیوں نہیں ڈالے؟ اپنی مرضی کا ججز کیوں ڈالے؟ یعنی وہ ججز ہم نے نہیں لگائے ہوئے تھے، کوئی نہیں، لیکن انہوں نے تو آئینی بینچز جو بنائے انہوں نے اپنی مرضی کے ججز لگائے. یہ تاریخی بات ہے. اور یہ بھی پاکستانی تاریخ پوری دنیا میں جگ سائی ہو رہی ہے کہ جناب ایک 10 ممبر بینچ کا یا 11 ممبر بینچ کا فیصلہ 7 ممبر بینچ نے رد کر دیا. وہ کیسے کر سکتا تھا؟
कर ही नहीं सकता था, जो मर्जी हो जाए, रॉन्ग इंटरप्रिटेशन है इस बात की। लेकिन तारीख में ये घिनौने, ये टॉन्ट, ये फैसले जो है ना आपको टॉन्ट करते रहेंगे। वो मुझे वैसे सर याद है, मैं एक पॉइंट इस पे है, वो आपको याद होगा जब कि 90 डेज में इलेक्शंस वाला चल रहा था, उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे बंदयाल साहब, वो उस वक्त भी यही बात होती थी। आपको पता है उनकी और काजी फैज ईसा की एक टू एंड फ्रो चलती रहती थी, और तब आप लोग कहते थे कि नहीं ये तो जो चीफ जस्टिस है उनका इस्तेहकाक है बेंच बनाना, और मतलब वो कहते थे कि नहीं वो बेंच ऐसे नहीं बना सकते सीनियरिटी को सुपरसीड करते हुए। आप कहते थे नहीं वो चीफ जस्टिस है, वो जो मर्जी करें। सो यू नो ये भी एक चलता रहता था ये, और पीएमएलएन भी, मतलब ये पीएमएलएन ने भी किया है, लेकिन पीटीआई ने भी एक इस टाइम पे ये किया है। आफ्टर अ ब्रेक इस पे बात करते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। अजहर साहब आप मुकम्मल भी कीजिए एक तो आप जो कह रहे थे, और एक आपसे एक और साथ साथ गुजारिश ये शॉर्टली अगर आप इस पे बता पाए। ऑफ कोर्स मैंने बाकी दो से भी बात इस पे सुननी है मजीद, कि स्ट्रेटजी क्या है आपके व्यू में, है क्या और होनी क्या चाहिए? अभी जो आपकी बुकला पे मबनी लीडरशिप है, आर दे नॉट बीइंग एबल टू डिलीवर? चेंज ऑफ लीडरशिप चाहिए, ओवरहॉल चाहिए, क्या चाहिए? क्योंकि यके बाद दीगरे सेटबैक्स क्यों हैं? वोकला की क्या है, जितना अच्छा केस लड़ सकती है यहाँ को वोकला के साथ केस लड़ रही। यहाँ तो 26 में किसी ने बनाया था, वो तो आजम नितार ने क्या कहा था कि मेरा मुसवदा आ गया था। ये लड़ाई तो कुछ और लड़ाई है, ये लड़ाई कोई वोकला के बस का इशू नहीं है, ना ये क्यादत के बस का इशू है। ये लड़ाई तो किसी और तरफ की है, ये जमहूरी लड़ाई थोड़ी है, हाइब्रिड रजीम। मैं तो नहीं कह रहा ना, ख्वाजा आसिफ कह रहा है। ख्वाजा आसिफ ने खुद ही कहा था कि अगर अगस्त 2019 हमारी हुकूमत आई थी, अप्रैल 2019 में लेगा, मैं आपके साथ एक कानूनी पोजीशन रखनी है। टेकिंग अवे अ सिंबल इज बैनिंग अ पार्टी, सेक्शन 215 आइन का मुतसादम है। जस्टिस काजी भाई साहब ने कहा, उसने कहा हमारे पास चैलेंज नहीं हुआ। मैंने लाहौर हाईकोर्ट चैलेंज किया हुआ है, ये मार्च 2023-24 से पेंडिंग पड़ा हुआ है, लार्जर बेंच नहीं मारना। ये हमारी अदालतों का हाल है। फिर कमाल की बात है, अब जो बात है ना मखसूस जिसने ये दूसरी बातों को दे दी है, ये आइन ने नहीं कहा, इन्होंने तरमीम की, इसी पार्लियामेंट, इस घिनौनी पार्लियामेंट ने तरमीम की कि जनाब अगर मिसाल के तौर पर कागजात आप सर्टिफिकेट नहीं देते, सर्टिफिकेट लेने का कब कहा था आपको पता है? 13 जनवरी वाले दिन फैसला हुआ, सर्टिफिकेट जमा ही नहीं कराया, इलेक्शन कमीशन ने ली नहीं। तो सर वही अगर साहब ब्रिंग्स मी अगेन टू द क्वेश्चन, ये तो और ज्यादा सवाल है आपसे कि आप कह रहे हैं बुकला के बस की बात नहीं है, ये लड़ाई बुकला की है ही नहीं उनके लड़ने की वाली, मतलब फिर करना क्या है? आपकी स्ट्रेटजी रेजिग्नेशन, इस्तीफे दिए जाएं? मैं बता रहा हूँ, हाँ मैं बता रहा हूँ। देखिए इस सेक्शन 104 जो तरमीम की है वो लाहौर हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में चैलेंज है। जजेस तब्दील होते रहे, कभी एक आ रहा, कभी दूसरा आता रहा, और अभी ये लगा हुआ दूसरे हफ्ते के अंदर सेक्शन 104 अगर अल्ट्रा वारी डिक्लेयर हो जाता है तो ये नशिस्तें इनको नहीं मिल सकती। ना पेशावर हाई कोर्ट ने कहा, ना सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है। ये चूंकि 104 इलेक्शन कमीशन का अपना नुमाइंदा है, उन्हीं की वजह से फायदा ले रहे हैं, और आपके सामने चीजें मौजूद है। दूसरी स्ट्रेटजी ये देखें, हमारा 104 सेक्शन पेंडिंग पड़ा हुआ है और हम उस पर बात करेंगे, और हमारा हक है, हमारा राइट है, लड़ेंगे। दूसरी बात है एहतजाज के लिए तैयारी चल रही है, इंशाल्लाह सितंबर के अंदर बजट सत्यानाश कर दिया। कौन कह रहा है मुल्क की मैशत बेहतर होगी है? कर्जे लेकर आप अगर कर्जे रोल ओवर करके चाइना से आप कहेंगे इकोनॉमी बेहतर होगी, इकोनॉमी इससे बेहतर नहीं होती है। आने वाले दिनों में बजट के जो लोग जुल्म और ज्यादतियां हुई हैं, आने वाले तो यानी एहतजाज के लिए, और अब ज्यादा आप समझते हैं पुरजोर एहतजाज के लिए हुकूमत अपनी कमर कस ले। निहाल साहब गेट रेडी, और अब आप जो सोच भी नहीं सकते थे उससे जाहिर है उससे बढ़ चढ़कर इस दफा और एहतजाज होगा, क्योंकि आप लोग एक लोग जो पहले ही आप समझें कि वो कह रहे हैं कि हम बहुत ज्यादा इस वक्त अग्रीव्ड हैं, उनके आप जख्मों पे नमक छिड़क रहे हैं, तो फिर तो एहतजाज तो सख्त होगा। देखिए मैं सबसे पहले तो अपने भाई को बताना चाहता हूँ, वो कहते हैं आइन हर आदमी के समझ में नहीं आता। आइन कोई अंतर मंतर कोडेड चीज़ नहीं, आइन हर आदमी को समझ भी आता है और हर को आना भी चाहिए, सब बड़ा सिंपल है। दूसरा एहतजाज की जो आप बात कर रही हैं, ये जब करेंगे एहतजाज तब करेंगे, इनके खिलाफ शुरू हो चुका है एहतजाज। वो जो लोग पानी के अंदर चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए, तो आज पूरा KPK जो मुहिब वतन लोग हैं, जो खुदा तरस लोग हैं, जो हमदर्द लोग हैं, वो एहतजाज करें। ये पहली बार नहीं किया इन्होंने, इससे पहले अगर आपको याद हो 5 भाई पानी में फंस गए थे और इनका हेलीकॉप्टर नहीं आया था और एक एक करके 5 भाई बह गए थे। और इस बार जो हुआ तो एहतजाज तो इनके खिलाफ हो रहा है। इनकी जो मिशनरीज थी वो सिर्फ वफाक को गिराने के लिए, और जो भी मेरे भाई कह रहे थे कि जनाब ये एहतजाज तो करके देखे, कौम इनके साथ वो करेगी, हम इनके तरह नहीं है कि हम फायरिंग करें, आग लगा दें, डंडे मारे। कौम इनका वो सुथरा इस्तकबाल करेगी। इस एहतजाज में कोई भी नहीं निकलेगा, ना KP से निकलेगा। हाँ ये और बात है कि सरकाराजी मुलाजिम लेकर आ जाए, देखें लोगों की जान चली गई, इनको जरा सा भी फर्क नहीं पड़ा। एहतजाज इनके खिलाफ शुरू हो चुका है। अब ये जो बातें कर रहे हैं, इनके दौर में कौन सी
दूध और शहद की नहरें बह रही थी, और किस बात के लिए, और ये कह रहे वैसे निहाल साहब आप एक अर्ज आपसे में आप आना चाहते हैं बसदे एहतराम, वो कह रहे हैं अभी पार्लियामेंट, अभी जो आपने बजट भी आपने पेश किया वो ऑल द मोर रीजन है एहतजाज का। अभी दोबारा ये एक सार्फिन के लिए कि एक और नई मैं समझती हूँ बुरी खबर ही है, जाहिर है, मतलब उन बेचारों को और आपने बोझ तले धंस दिया है। गैस महंगी हो गई है घरेलू सार्फिन के लिए, इस पे भी वो लोग वो कर रहे हैं। जो पंजाब में आपको पता है एहतजाज कर रहे थे, वो तमाम अरकान वो मुअत्तल कर दिए गए हैं, और उनको बाकायदा इलेक्शन कमीशन को भी चिट्ठी लिख दी गई है गालिबन स्पीकर पंजाब असेंबली की तरफ से कि इनको डी-सीट किया जाए, मतलब इस हद तक जाया जा रहा है। तो वो तो जो जायज़ एहतजाज है वो कह रहे हैं उस तक के ऊपर आप लोग जब ये कर रहे हैं, पार्लियामेंट में भी एहतजाज नहीं करने दे रहे, तो फिर क्या क्या रीज़न चाहिए उनको और पीछे हटने का ना? आपने एक बहुत अच्छा सवाल मुझे दे दिया। 13वां साल लग गया है केपी में इनकी हुकूमत है। 13 साल में मुआवजा कर लीजिए मरियम नवाज शरीफ की, वो हुकूमत जो तसलसल से लोगों की तरक्याती काम कर रही है। कल आपने उनकी बजट स्पीच परसों देखी होगी, उन्होंने एक एक चीज़ बता दिया, दिखा दिया। टैक्स फ्री उन्होंने बजट दिया है। पंजाब और आप केपी का मुआवजा करें, आपको तो फ़र्क मालूम हो जाएगा। हमारी तो देखिए, जो हमारी वफाकी हुकूमत है वो तो पाकिस्तान की जो इकॉनमी है, जो इमेज, जो इंटरनेशनल फोरम है, उस पर आज अल्हम्दुलिल्लाह शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान की वकालत कर रहे हैं। ये किसकी वकालत कर रहे हैं? इनके दौर में पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा हुआ था? इनके दौर में पाकिस्तान पे इम्बार्गो पे इम्बार्गो। इनकी जुर्रत और दिलेरी ये थी कि इन्होंने क्या हम हिंदुस्तान पे हमला कर दें। दूसरी तरफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौर में और शहबाज शरीफ की क़यादत में आप देखें, पाकिस्तान ने दूसरों को बने लोहे के चने हम साबित हुए, और हमने नाक रख दिया हमारे जो अज़ली दुश्मन थे पाकिस्तान का वक़ार। साथ ही साथ हमने पार्लियामेंट को भी इज्जत दी है, पार्लियामान को भी इज्जत दी है। अगर आपको कोई गुफ्तगू, लेकिन आपने हाइब्रिड सिस्टम भी तो मुतारिफ करवाया है, वैसे निहाल साहब आपको बता रहे थे ना अजहर साहब। नहीं, देखिए जिसकी अजहर साहब जो बात कर रहे हैं, कोई हाइब्रिड नहीं है। हम एक मुल्क के रहने वाले, ये कोई अमेरिकन थोड़ी है, ये कोई इंडियन है, ये कोई किसी और मुल्क के उज़्बेकिस्तानी है कि जनाब इनका, ये हमारे मुल्क के इदारे, हमारे मुल्क के लोग हैं। हम साथ लेके, अगर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर आज पाकिस्तान, अच्छा तो सर यही तो बात है। मैं अब देखें, यही तो निहाल साहब अर्ज है कि जब वो बाजवा साहब के साथ वो 1 पेज बना रहे थे और वो कह रहे थे हम लोग 1 पेज पर हैं, आपको इतना बुरा लगता था वो 1 पेज। अब वो चूंकि आपको सूट नहीं करता था, उसमें उस पेज में आपका शुमार नहीं था, आपको बुरा लगता था। ये भी तो बात है ना, वरना तो ये जो टर्मिनोलॉजी है 1 पेज और ये सारी हाइब्रिड, ये टर्मिनोलॉजी आप लोगों ने मुतारिफ नहीं करवाई है, ये तो पीटीआई दौर में हमारी टर्मिनोलॉजी है 1 नेशन, हमारी टर्मिनोलॉजी 1 नेशन 1 गवर्नमेंट 1 प्रोग्रेस 1 सक्सेस। हमारी टर्मिनोलॉजी इज डिफरेंट, नॉट 1 पेज 1 नेशन 1 गवर्नमेंट। हाँ तो अजहर साहब हंस रहे हैं, आई एम श्योर अजहर साहब बड़े लोडेड हैं अपने जवाबात के साथ। लेकिन कादिर साहब, अगर आप आ जाते हैं, हाइपोथेटिकल सवाल है, अगर आपकी पार्टी शामिल हो जाती है, जैसे आपने कहा इस पे कोई आपकी बैठक होगी, लीडरशिप डिसाइड करेगी कि आप काबीना का हिस्सा बने, तो आप भी हाइब्रिड निज़ाम या ये जो भी एक ये कॉइन की है ख्वाजा आसिफ साहब ने टर्म, आप इसके तहत चलेंगे? ये आपको सूट करता है? ये पीपल्स पार्टी क्या इसकी भी दावेदार होगी? ये फरमाएं। और दूसरा, अभी जाहिर है ये पीपल्स पार्टी पे तो वैसे ही वाली बात आ ही रही है, ये जो बजट के हवाले से एतराज़ात हैं, आप लोग भी तो उठा रहे थे। आपको बजट अच्छा लग रहा है? आप लोग बहुत खामोश हैं इस बारे में कि आप लोग बजट को, मतलब आप किस तरह से देख रहे हैं, आपने पास कराना है नहीं कराना? पीपल्स पार्टी की क्या स्ट्रेटजी है? आप जो सवाल कर रहे हो, अगर मैं आपसे सवाल करूंगा हम न्यूज में ना हो तो क्या करेंगे आप? तो आप जवाब यही होगा कि जब दूसरा चैनल ज्वाइन करूंगे तब जाके बताऊंगे, या फिर जवाब है तो बता दें मुझे। नंबर 1 बात नहीं, तो अगर मुझे दूसरे चैनल की कोई चीज पता हो तो मैं बताऊंगी ना आपको कि वहां उस चैनल पे ये निजाम चल रहा है, बजट तो पास हो चुका है और बिलावल साहब ने उसे सपोर्ट किया है। हाँ, तो यही जवाब मेरा है। जब आप हुकूमत में शमूलियत इख्तियार करेंगे तब आपको बता देंगे कि ख्वाजा आसिफ वाली बात ठीक थी या आपको वाली बात ठीक है, तब बताएंगे। अभी तक तो कोई पैसा नहीं हुआ ना क़यादत की तरफ से। मैं शुरू में कह चुका हूँ कि हमारे सीएसी ने सही हो गया। तो अच्छा ये बताएं, ये जो हाइब्रिड वाली टर्म है ये आपको ठीक लगती है? क्योंकि ये पीएमएलएन के ऊपर तो ये वाली काफी आपको पता है तनकीद आ रही है कि आपको बाजवा साहब वाला 1 पेज क्यों अच्छा नहीं लगता था, वो हाइब्रिड बुरा था। देखिए ख्वाजा आसिफ साहब बड़ा आदमी है, और मेरे जब इलेक्शन हुआ तो मेरे थैले आपने देखे कि हमारे सामने भर भर के मुख्तलिफ खास और इनकी पार्टी डाल रहे थे, और हमारे एसएचओ तक रिसाई नहीं की, और हम जो सामने देखते हुए अपने सामने जुल्म और डबे भरने अपने सामने देखे।
और एक ख्वाजा आसिफ है जो रात 12 बजे उस वक्त की आर्मी चीफ जनरल बाजवा को फोन करते हैं और सुबह रिजल्ट उसके फेवर में आ जाते हैं, तो फर्क है ना, हमें कंपेयर ना करें, वो बड़ा आदमी है, इसको बड़े तल्लुकात है। अच्छा, दूसरी बात जो बजट की आपने बात की है कि ना, हमने बजट पे एतराज की है। हमने यही कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट जो 1 करोड़ से ज्यादा लोग उसे मुस्तफीद हो रहे हैं, उसको आप बढ़ा दे, हुकूमत ने 20% बढ़ा दिया है। हमने जो सोलर सिस्टम है जो पूरे पाकिस्तान में यकीनन बिजली कमी है, हुकूमत ने 18% से 10% कर दी, यानी 50% कम कर दिए। हमने उसके अलावा जो मुलाजमीन के तनख्वाह थी हमेशा पिछली हुकूमत में भी इस मरतबे भी हमने 10% से बढ़ा दिए, जो कि हमारी ख्वाहिश की ज्यादा है, लेकिन चूंकि हुकूमत की भी अपनी तरीकाकार है, 100% बातें हमारी को नहीं मानी जाती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जितनी बातें, जितनी एतराजात किए थे, जितनी मुतालबात रखे थे, उसमें अच्छे खासे मुतालबात हमारे हल हो गए, जब भी मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान किया कि हम सपोर्ट करेंगे। दूसरी बात ये कि शुरू में जो हमारे प्यारे वकील भाई अजहर सिद्दीक साहब जो फरमा रहे थे आर्टिकल 106 और 54 का, तो मेरे भाई आर्टिकल 54 भी आप पढ़ लेते, 106 भी पढ़ ले, और वो जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपने घर से जो आइन लाया उसको भी जरा पढ़ ले कि वो 15 दिन का टाइम उसने कौन सा आइन से दिया है, जरा वो भी पढ़ ले, तो वो भी जरा बता दे। फिर अपने ब्रदर जजेस को जिस तरह तस्दीक का निशाना बनाया वो भी बता दे कि कौन सा आइन, कौन सा कानून लिखा है। 31 साल मुझे भी हो गए सुप्रीम कोर्ट तक प्रैक्टिस करते हुए, निहाल हाशमी साहब भी सीनियर वकील, यकीनन आप भी है, तो जरा कानून की नजर से देख ले, पीटीआई का चश्मा उतार के कानून के तालिब इल्म के हिस्से से उसको देख ले कि मौजूदा जो आईनी बेंच है उन्होंने आइन और कानून के तहत फैसला नहीं लिया, और अगर नहीं लिया तो फिर आप भी वो हामिद खान साहब की तरह जो ना वो सिर्फ सियासी डायलॉगबाजी करेंगे, कानून आइन। अच्छा, हामिद खान साहब पे ज़ाहिर है उनके तर्ज़े वकालत पे काफी तनकीद पहले भी की कादिर साहब ने। ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, वापस आते हैं तो अजहर पूछते हैं, कई सारे सवाल आते हैं कि क्या वो भी समझते हैं कि जो पीटीआई की तरफ से या सुन्नी इत्तेहाद की तरफ से जो डिफेंस था वो बेहतर हो सकता था मखसूस नशिस्तों में। आफ्टर अ ब्रेक नाज़रीन। वेलकम बैक नाजरीन, ओवर टू यू अजहर साहब। अभी हामिद खान साहब की तर्ज वकालत पे जो एक तनकीद कर रहे हैं कि वो उन्होंने बिल्कुल वहाँ जाके डायलॉग बाजी और कोर जो फैक्ट्स हैं, जो दलाइल हैं, उससे हटकर उन्होंने ज़्यादा गुफ्तगू एक जज्बाती लहजे में की। मे बी वो भी आप लोगों को कुछ आपके लिए अच्छी नहीं रही, डिडंट वर्क वेल फॉर यू। और दूसरा, मरियम नवाज साहिबा की भी आप बात सुन लें, क्योंकि अभी निहाल साहब बता रहे थे कि कोई मवाजना ही नहीं है, कोई मुकाबला ही नहीं है, और ये बिल्कुल दूर दराज की बातें हैं। सुन क्या कह रही हैं, आपको खुद ही बात बता रही हैं कि आप लोग माइनस कर रहे हैं खान साहब को, नोबडी एल्स। आज हम नहीं कह रहे, उनकी अपनी जमात, उनके बहनें कह रही है कि इमरान खान माइनस हो चुका है, और उनको किसी ने माइनस नहीं किया, उनको उनकी नाकिस कारकर्दगी ने माइनस किया। अवाम ने वो फर्क देख लिया है, जान लिया है। जी सर, निहाल साहब के पुरजोर इसरार में मान ले अवाम ने आप लोगों को माइनस कर दिया है, वो कह रहे हैं अब आप एहतजाज करेंगे तो आप अपना हशर देख लीजिएगा। अच्छा, पहले तो मैं बता दूं, मुझे बाकी दो भाइयों को तो पता नहीं, मैं आइन पढ़ाता हूं, मैं आइन का उस्ताद हूं, और मेरी रिपोर्टेड जजमेंट है इन दोनों से बहुत ज्यादा है। और मेरे उस्ताद जो है ना हामिद खान साहब हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री पे जितना काम उन्होंने किया है ना, इन्होंने पढ़ा नहीं होगा किताबों में, एक अलग बात है। उन्होंने क्या किया है, उन्होंने आईना दिखाया है। क्या आपको नहीं पता था फैसला ये आना है, नजरसानी में रिव्यू खत्म हो जाना है, बच्चे को पता था फैसला ये होना है। उन्होंने तारीख बताई, किस तरह सिंबल कैसे लिया गया, कागजात नामजदगी कैसे छीने गए, किस तरह पार्टी एफिलिएशन खत्म की गई, ये सारा कुछ रिकॉर्ड में, सारा कुछ सच था। क्या झूठ बताया उन्होंने सच बताया कौम को, और कौम को सच क्या पता नहीं चलना चाहिए। और फिर हम बातें बड़ी करते हैं आइन और कानून की पासदारी की। क्या आपने जुल्फकार अली भुट्टो का आइन को मत करके रख दिया। आज जुल्फकार अली भुट्टो की रूह कांप रही होगी, बेनजीर भुट्टो की रूह कांप रही होगी कि ये आइन दिया था जुल्फकार अली भुट्टो ने, और जो आपने सत्यानाश कर दिया। यानी ये कोई तरीका था इस तरह से ये आइनी बेंच हमें कहा गया कि 26 का हिस्सा थे, बिल्कुल हम हिस्सा थे, पर हमने क्या कहा था, जैसे इंडिया के अंदर है सीनियर मोस्ट जजेस बनाए, ये तो नहीं कहा था ना पिक एंड चूज करके अपनी मर्जी का। और देखे बच्चे को पता था कि सारी बात को सामने रखते। अब आते हैं हमारे पास देखे रेमेडीज हैं, और जो हमें सिखा रहे हैं वो री राइटिंग ये किया है। मिसाल के तौर पर तहरीक आज़मदार मुस्तरद हुई, तो वो 7 दिन से आगे जा नहीं सकती थी। 3 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने 9 अप्रैल को कहा कि 3 अप्रैल को जाकर दोबारा वोटिंग होगी। क्या वो री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था? अच्छा चलें इस तरफ आ जाए, यहाँ पर बैठ के इन्होंने क्या किया,
انہوں نے آئین کا ماضی سے اطلاق کرنے کی کوشش کی ہے, وہ ہو نہیں سکتا تھا. اب آج مریم صفدر کی کارکردگی, کون سی مریم صفدر کی کارکردگی آپ نے ایسی دیکھی ہے؟ یعنی 60 ارب کے اشتہارات, ہارس اینڈ کٹل جو میں تباہی و بربادی بتا دیں. ٹیکس فری بجٹ سر, وہ کہہ رہے ہیں تاریخ میں پہلی دفعہ, مطلب دوسری دفعہ انہوں نے ہی دیا ہے ٹیکس فری بجٹ. کون سا ٹیکس فری بجٹ کی بات کر رہے ہیں؟ سینیٹیشن فی لگا رہی ہے, کس نے کہا ٹیکس فری بجٹ ہے؟ میں چیلنج کر رہا ہوں, میں چیلنج کرنے جا رہا ہوں ساری چیزوں کو. یعنی سینیٹیشن فی لگانے جا رہے ہیں. میں ایک اور معاملہ لے کے آ رہا ہوں جی, 26 بچے مر گئے, 26 آکسیجن نہ ملنے سے مر گئے. ڈی ایچ کیو پاک پتن اسپتال میں, بالکل صحیح ہے, یہ بہت بڑا اسکینڈل ہے. یس جی, اب اس کو چھوڑیں, آپ جنرل اسپتال میں دیکھ لیں, پانی آ گیا وہاں پر. کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ یعنی صرف تصویریں لگانے کے علاوہ وہ نہیں مسئلہ حل ہوتا. مجھے بتائے ہمارے دور میں ڈالر کہاں تھا, آج ڈالر کہاں چلا گیا؟ مہنگائی کہاں تھی, آج مہنگائی کہاں چلے گی؟ پیٹرول کہاں تھا, کہاں چلا گیا؟ خودکشیاں لوگ کر رہے ہیں, کس نے کہا خوشحالی؟ 45,000 ارب قرض تھا, آج 73,000 ارب قرضہ ہو گیا ہے صرف 3 سالوں کے اندر. یہ کارکردگی ہے. 10 کھرب روپے کا آڈٹ ہم نے نہیں کیا, ان کا آڈیٹر جنرل بیٹھا اپنا 9 مہینے نگران حکومت کے, 4-5 مہینے ان کے, وہ ساری کارکردگی اس نے بتائی ہے, ہم نے نہیں بتائی. لیکن وجہ یہ ہے نا, عوام کون سی عوام کی بات کرتی ہے؟ آج ریفرینڈم کرا لیتے ہیں اس بات کے اوپر. عوام نے تو علیمہ خان صاحبہ نے کہا نا سر, یہ تو فیکچوئل ہے نا, وہ انہی کو تو کوٹ کریں گے کہ وہی تو کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب کو لگتا ہے کر ہی دیا ہے مائنس. اور نہیں نا, یہ دیکھیں میں سمپل سی بات کروں, جمہوری لیڈر کیا کہا کرتی تھی؟ یہ جو دہشت گردی ہے, میں لفظ پہ بڑھاؤں, باجوہ کے بارے میں کیا لفظ استعمال کرتی تھی, روگ آرمی کے بارے میں کیا بات کرتی تھی, گلو بشن جادو سے کیا تعلق تھا, مودی کا جو یار ہے غدار ہے, کیا ہو گیا؟ پیٹ پھاڑ کے کرپشن کا میں نکالا کروں گا, خدارا. یہ جو جماعتیں بیوقوف بناتی ہیں یا قوم کو, ہم نہیں بناتے رہے. چلیں کوئک راؤنڈ دونوں سے کوئک کر لیں, لاسٹ کامنٹس فرام ایوری بڈی, پارٹنگ کامنٹس. جی نہال صاحب, یہ تو یہ ڈی ایچ کیو پاک پتن کا انہوں نے بتایا, یہ واقعتاً ایک چیز ہے, اور وہ مطلب ہم نے تو دیکھا مریم صاحبہ لگاتی ہیں کہ وہ بھیس بدل کے اور ایک عام شہری کے طور پر اسپتال جاتی ہیں معائنہ کرنے, لیکن واقعی جو وہاں ہسپتالوں میں حالت زار ہے. اگر آپ یہ جو سوات میں جو انسیڈنٹ ہے, اگر آپ سی ایم پہ بلیم کر رہے ہیں, تو آپ کے جو پنجاب میں جو اس طرح کی اموات ہیں وہ کہاں جاتی ہیں؟ میں سی ایم پہ نہیں صرف کر رہا ہوں بلیم, میں تو ان کی پالیسی پہ, عوام دشمنی پہ بات کر رہا ہوں, عوام دوستی پہ نہیں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں ان کا جو نظام ہے, جو یہ کہہ رہے تھے کہ ایک بہت اچھا نظام لے کے آئیں گے اور انصاف کا نظام ہوگا. ایکسیڈنٹ, میں ہولی فیملی ہاسپٹل پشاور کا ذکر نہیں کر رہا ہوں, میں پشاور کے ٹیچرز کا ذکر نہیں کر رہا ہوں. یہ اس طرح کی جو فلو ہے وہ ہے ہر جگہ پہ, مگر میں یہ جو بات کر رہا ہوں کہ ان کا نظام پورا تباہ برباد. میں آپ سے منہ ایک بات کہوں گا, آپ اگلی پروگرام میں اسی پینل کو بلائیں, اس سے بعد والا جو پروگرام کریں آپ, تو لاہور اور پنجاب کے گلیوں میں جائیں, ستھرا پنجاب دیکھیں, آپ جا کر کے لوگوں سے بات کریں, نوجوانوں سے بات کریں, عورتوں سے بات کریں, مریضوں سے بات کریں کہ کس دور میں دوائیاں مل رہی اور کس دور میں دوائیاں نہیں مل رہی. آپ گلیوں میں جا کے پنجاب کے نوجوانوں سے بات کریں. نہیں, آپ, میں ان کو چیلنج ہی نہیں, دیکھیے میں تو آپ نے کہا نا یہی پینل بلائیں, تو وہ ایک پینلسٹ جو جن کا ایکچوئل آپ کے ساتھ کنٹینشن ہے وہ قبول کر رہے ہیں. مونا ہائی کورٹ میں بیان الفی داخل کی ہیں کہ مفت دوائیاں نہیں دے سکتے, انہوں نے ہیلتھ پروگرام ختم کر دیا. بتائیں نہال صاحب, جو جن کو میں پولیٹیکل پلیئر نہیں سمجھتا, دے آر ناٹ اے پولیٹیکل پلیئرز. ان سب سے پہلے یہ قوم سے معافی مانگے کہ بچوں کو تباہ برباد کر دیا, سوشل میڈیا کو برباد کر دیا, اداروں پہ ان نے حملہ کیا, انہوں نے پاکستان کی مورال کو نہیں دیکھی. آپ خود وکٹم بنی ہے ان کے کارکردگی کی. مونا آپ خود وکٹم بنی ہے, جس طرح سے انہوں نے اپنے نوجوان کو, اپنے سوشل میڈیا کو اور اپنے جو سائبر آفرنس ہے جس طرح سے انہوں نے کیا. یہ تو نان پولیٹیکل لوگ ہیں, ہوں گے کوئی کھلاڑی. رائٹ, چلے I'll take the parting word from مندوخیل صاحب also. جی مندوخیل صاحب, یہ ابھی کارکردگی آپ کو اچھی لگتی ہے؟ یہ جو ایک محاسبے کا ایک وہ چیلنج ہے کہ یہ کروا لیں, ایک مناظرہ کروا لیں پنجاب ورسز کے پی, پنجاب کی کارکردگی پہ آپ کی بھی جو وہاں کی پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی خاصی نالا رہتی ہے آن اینڈ آف. دیکھیے مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی کوئی مثالی نہیں ہے, مگر اگر اس کو میں کمپیئر کر دوں آپ کے سوال کے مطابق علی گڑھ ڈبول صاحب کی کارکردگی سے, تو وہ آپ کے سامنے ہے جو ابھی 2 دن پہلے جو ایک اذیتناک اور قیامت سے کم نہیں تھا وہ مناظر, جو لوگ آنکھوں کے سامنے جو ہے نا وہ پانی میں ڈوب رہے تھے. اور آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے جو علیمہ خان صاحبہ تھی یا کون تھی, جو ہیلی کاپٹر اس کے لیے لایا, جو گاڑی خراب تھی یا واقعی راستہ بند تھا, یہاں 2 گھنٹے لوگ چیخ و پکار کر رہے تھے
और इतनी बेहिस लोग थे जो वहां खड़े थे, वो वीडियो बना रहे थे, और बेहिस हुकूमत जो ना उसके लिए हेलीकॉप्टर जो 20 मिनट का रास्ता था वो 20 मिनट में पहुंच सकते थे। तो उन्होंने मुअत्तलियां की है, वो कह रहे हैं हमने तो बड़ा एक्शन लिया है, सारी इंतजामिया को मुअत्तल कर दिया है। एक्शन क्या लिया है? All right, नाज़रीन, आई एम बीइंग टोल्ड टू क्लोज। थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। इंशाल्लाह कभी किसी और डिशेस में ये तो वाला पैनल दोबारा करके इस चैलेंज को भी आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह हाफिज फॉर नाउ।